हेलो एंड वेलकम टू मध्य मुकाबिल। मैं हूं रबिया खान और मेरे साथ मौजूद हैं रऊफ क्लासरा। सबसे पहले नजर डालते हैं कुछ अहम खबरों पर। अमेरिका और इजराइल के हमले में ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनेई खानदान के अफराद और साथियों समेत शहीद हो गए। ईरान ने बदला लेने का ऐलान कर दिया। ट्रंप ने ईरान के 48 लीडर्स को जाबहक करने का दावा कर दिया। जंग मशरिक़ वुस्ता तक फैल गई। ईरान के अमारात, बहरीन, सऊदी अरब, कतर और इराक में अमरीकी फौजी अड्डों पर फिजाई हमले जारी। इजराइल के शहर तल अबीब और यरूशलेम ईरानी मिसाइलों के हमलों की जद में कई इजरायली शहरी जाबहक। इजराइल की ईरान में गर्ल्स स्कूल पर बमबारी, बड़ी तादाद में तलबात शहीद। डोनाल्ड ट्रंप ने 1 माह जंग जारी रहने का अंदिया दे दिया। दुबई की स्टॉक एक्सचेंज 2 दिन के लिए बंद। जंग के दुनिया पर क्या असरात होंगे, इस सारी बैनुल अक़वामी जंगी सूरत हाल पर तफसीली गुफ्तगू करेंगे। इसके अलावा ईरान वॉर की वजह से दुनिया की मईशत पर मनफी असरात आना शुरू हो गए हैं। इंडिया में तेल का क्राइसिस आने का खतरा। मोदी के इजरायली पार्लियामेंट खिताब पर कांग्रेस और ऑपोजिशन की तनकीद। सऊदी अरब में अरामको रिफाइनरी पर हमला। अपनाए हरमज को ईरान ने बंद कर दिया। 25% दुनिया को तेल की तरसील रुक गई। इस पर भी बात करेंगे। और कौमी असेंबली का मुश्तरका इजलास, आयतुल्लाह खामनेई के लिए फातिह की दुआ, सदर जरदारी का खिताब, ऑपोजिशन के गो जरदारी गो के नारे, स्पीकर डाइस का घेराव। अहम इजलास की कार्रवाई पर भी गुफ्तगू करेंगे और इस पे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद होंगे सीनियर सहाफ़ी फारूक अक़दस। लेकिन सबसे पहले हम बात कर लेते हैं ईरान की सूरत हाल के हवाले से। और हमने देखा ओवर द वीकेंड क्लासा साहब ये जो हमला हुआ और इसमें ईरान के जो सुप्रीम लीडर हैं आयतुल्लाह खामनेई, उनको उनके जो घर वाले हैं, ख़ानदान वाले हैं, उनके समेत जो है वो शहीद कर दिया गया। उनके जो आर्मी चीफ हैं उनको जो है वो शहीद कर दिया गया। कहा जा रहा था कि इसके बाद जो है वो शायद बहुत आसान होगा अमेरिका के लिए। शायद समझा जा रहा था कि वो रिजीम चेंज कर लेंगे क्योंकि ईरान के अपने जो लोग हैं उनके ख्याल में वो उनकी सपोर्ट में, उनके जो लीडर्स हैं उनकी सपोर्ट में नहीं थे और उनके खिलाफ जो है वो नज़र आ रहे थे। लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। अभी भी बहुत स्ट्रांगली जो है वो ईरानीज़ खड़े हैं और अपना रिवेंज जो है वो ले रहे हैं, हमले कर रहे हैं। इजराइल पे भी हमला किया, दूसरे रीजन में भी जो है जो यूएस बेसिस हैं उन पे भी जो है उनके अटैक्स अब भी जारी हैं। कैसा देख रहे हैं आप इसको? जी बिल्कुल, मेरा ख्याल है ये जो अभी वीकेंड गुजरा पूरी दुनिया के लिए इंतहाई शॉकिंग और हैरानकुन था और कोई तवक्को नहीं कर रहा था कि मुज़ाकरात ओमान में चल रहे थे और तकरीबन बार बार हम सुन रहे थे कि बिल्कुल एक नई डील के करीब पहुंच चुके हैं, ब्रेक थ्रू हो सकता है। और ऑल ऑफ सडन ये खबर है कि आपकी पूरी ईरानियन टॉप लीडरशिप जो है वो आपकी वो शहीद हो जाए या उसको एलिमिनेट कर दिया जाए। और उसमें बताया जा रहा है कि 40 के करीब जो मेन पर्सनैलिटीज़ थी वो एक ही हमले में शहीद हुए हैं। सो इट हैज़ कम एज ए बिग शॉक पूरी दुनिया के लिए। और एक लम्हे में आपको महसूस हो गया था कि एक और आप वार में, जंग में जो है वो पूरी दुनिया जो है ना चाहते हुए बहुत सारे ममालिक जो हैं वो ड्रैग हो जाएंगे, जो कि हो भी रहे हैं इस वक्त हमें नज़र आ रहे हैं। और जो उनकी असेसमेंट थी कि शायद अगर हम इनकी टॉप लीडरशिप को एलिमिनेट करेंगे तो पूरे ईरानियन लोग जो हैं वो सड़कों पे आ जाएंगे, कंट्रोल संभाल लेंगे, जो कि उन्होंने सदर ट्रंप ने कहा भी सही कि ईरानियन लोग हैं और अब आपके हुकूमत संभाल लें। अब मतलब उसमें मुझे हैरानी होती है कि ये उनकी असेसमेंट किस लेवल की थी कि आप किसी मुल्क पे जब अटैक करते हैं तो ये कैसे तवक्को करते हैं कि वहाँ के लोग वो बेशक अपने लोकल रजीम से जितने भी उनसे अनैड हों, उनसे जितने भी डिफरेंट हों, जितने भी एंग्री हों, ये कभी नहीं होता कि वो उठें और जाके वो हुकूमत पे, दफातर पे उन पे कब्जे कर लें। उनकी तवक्को आज उनकी असेसमेंट जो है तो ये थी जो कि बड़े बुरे तरीके से मेरा ख्याल है उनकी नाकाम हुई है। और वो जवाबी तौर पर जो उन्होंने ईरानियंस ने अटैक किए, इसराइल पे भी किए हैं और सुपरसोनिक जो उनके मिसाइल जो हैं वो इसराइल पे भी जाके गिरे हैं, खित्ते के बाकी ममालिक में भी हमने देखे हैं। तो उनका ये ख्याल था या उनकी असेसमेंट थी कि अगर हम बड़ी टॉप लीडरशिप को ख़त्म करेंगे तो इसके बाद वो इस काबिल नहीं रहेंगे कि वो खित्ते पे अटैक करें, रिटेलिएट करें या रिस्पॉन्ड करें। सो ये सारी चीज़ें तो गलत फहमी तो उनकी दूर हुई। ईरानियंस उनके गॉड्स जो रॉयल गार्ड कहें या उनकी आर्मी कहें या उनके जो कमांड है तो वो तो लगता है इंटैक्ट है। और अब एक और चीज़ मैं उनके फॉरेन मिनिस्टर से सुन रहा था, वो कह रहे थे कि अब उनके बहुत सारे यूनिट्स हैं जो डिफरेंट हैं, डिवाइड हो गए और हर एक के पास अपनी अथॉरिटी है कि उसके मुताबिक उसने फैसले करने। जो एक यूनिटी ऑफ कमांड होती है ना, वो यूनिटी ऑफ कमांड खत्म हो चुकी है वहाँ पे। लिहाजा आप देखेंगे कि बहुत सारे ऐसी जगहों पे भी अटैक, हमले हो रहे हैं जो शायद अगर ये ईरानियन एक उसमें यूनिटी ऑफ कमांड होती तो ना होते। मसलन दुबई में देखें, अगर दुबई एयरपोर्ट को हिट किया गया है जो मेरा ख्याल है उनके उसमें नहीं होगा, वो तो सिर्फ अमेरिकन बेसिस की बात कर रहे थे कि हम वो करेंगे। ऐसे आप देखें कि वहाँ पे दुबई में बुर्ज खलीफा के करीब जो है वहाँ पे किए गए। बहरीन में हमने देखे हैं, वहाँ पे कतर की कोई खबरें आ रही हैं, इवन सऊदी अरेबिया की ऑयल रिफाइनरी पे
کویت میں بہت بڑا حملہ ہوا ہے. کویت پہ حملہ. اب یہ وہ چیزیں ہیں جو آپ کی ان کی اسکیم آف تھنگز میں نہیں تھی ایران کی. وہ یہ کہہ رہے تھے کہ ہم ان کو ریٹیلیٹ کریں گے, ان کے بیسز پہ کریں گے جہاں پہ امریکن بیسز ہیں, جو انہوں نے کیے بھی صحیح. لیکن اب یہ لگ رہا ہے جو بات ان کے وزیر خارجہ کہہ رہے ہیں کہ اب ہمارے ہاتھ سے بات نکل چکی, یونٹی آف کمانڈ اب نہیں رہی. یہ چیز آپ کو واضح طور پر آپ کو نظر آ رہی ہے کہ ادروائز یہ جو میں نے آپ کو سویلین ٹارگٹس بتائے ہیں یہ کم از کم یہ اٹیک میں نہ آتے. اب ہر کوئی اپنا فیصلہ جو ہے نا, ہر یونٹ جو ہے نا اس کا IRC کا جو ایرانین ریولوشنری گارڈز ہیں وہ خود کر رہے ہیں. ہاں, اور دوسرا یہ کہ ابھی میں سن رہی تھی کہ ان کی سٹیٹمنٹس بھی آ گئی ہیں کہ انہوں نے کسی قسم کی بات چیت سے جو ہے وہ منع کر دیا. انہوں نے کہا اب ہم جو ہے کوئی ڈپلومیسی, کوئی بات چیت جو ہے وہ نہیں کرنا چاہتے. آپ نے ٹرمپ کی یا امریکہ کی مائنڈ سیٹ کی اور پلاننگ کی بات کی. کلاسا صاحب, پچھلے سال بھی آپ کو یاد ہوگا کہ ایک بات چیت چل رہی تھی اور پھر اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ امریکہ کی طرف سے جو ہے وہ اٹیکس آ گئے. یہ کیا بائی اسٹریٹجی جو ہے وہ کیا جاتا ہے یا ایڈ ہاک ڈیسیژن لیا جاتا ہے؟ کیونکہ اب بھی یہ جو اٹیک ہوا اس کے بارے میں بھی کہا جا رہا ہے کہ اس کی پلاننگ شاید دسمبر جنوری سے ہی جو ہے وہ اس کی پلاننگ تھی کہ اس قسم کا اٹیک جو ہے وہ کرنا ہے. سو ایک پلان ہمیں نظر آتا ہے اور یہ شاید ٹائم بائی کرنے کے لیے یہ بات چیت کا جو ایک پورا جو کہا جاتا ہے کہ بات چیت جو ہے وہ ہو رہی ہے, یہ اس لیے کیا جاتا ہے. ایک اس پہ ابھی بھی ڈیبیٹ ہے. ہم تو کیونکہ صاف ظاہر ہے ایک اس نیوز پیپر کے, میڈیا کے, حکومتوں کے نیریٹو ہے, ایرانی حکومت کا نیریٹو ہے, اس کے بعد امریکنز کا ہے یا مڈل ایسٹ کے ممالک ہیں وہاں سے جو میڈیا رپورٹ کر, ہمیں تو وہاں سے چیزیں آ رہی ہیں. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ان کو اچانک جو ان کے پاس انٹیلیجنس صحیح ہے, جو اس ایرانین انٹیلیجنس کی فیلیور بتائی جا رہی ہے. خود بھی یہ خبریں بھی آ رہی ہیں کہ وہاں کے ایرانین لوگ جو ہیں وہ بھی اس پہ بڑے غصے میں, جہاں پہ انہیں غم ہے, انہیں صدمہ ہے کہ ان کے ایت اللہ جو ہے ان کو شہید کیا گیا. ساتھ میں ان کو اس بات پہ بھی ایک صدمہ اور دکھ ہے کہ آپ کی انٹیلیجنس جو ہے اتنے برے طریقے سے آپ کی فیل ہوئی ہے. پہلے بھی ہو چکی, پچھلے سال جون میں بھی ہوئی, اب اس سے بھی بڑی ہوئی ہے کہ آپ کے ایت اللہ جو ہے وہ شہید ہو گئے ہیں. اور اس سے ایک اور بھی خیر اس پہ کوسچنز خود اب ایرانین میڈیا یا لوگ بھی اٹھانا شروع ہو گئے کہ آپ ایک ہی جگہ پہ اتنے سارے, مطلب 40 کے قریب وہ بتایا جا رہے ہیں کہ ایک ہی جگہ پہ اکٹھے تھے. جو 40 کے آپ کو اتنی آج کل کی سچویشن میں جب آپ کو پتہ ہے کہ اتنے پاورفل ممالک جو ہے یا اسرائیل جو ہے آپ کا دشمن ہے اور ان کی ایکسیس ہے, آپ کی انٹیلیجنس وہ جانتے ہیں, آپ کی پریزنس کے بارے میں انہیں پتہ ہے, تو ایک ہی جگہ پہ 40 اتنے ٹاپ آپ کی لیڈرشپ کا اکٹھا ہونا سول ملٹری کا, سو یہ بھی بریچ آف ایک پروٹوکول تھی جو عمومی طور پر آپ کو وی آئی پیز جو ہوتے ہیں ایک ہی جگہ پہ آپ نے اکٹھے نہیں ہونا. تو اس طرح کے بریچز آپ کو یاد ہوگا ماضی میں پاکستان میں بھی ہوئے تھے, جب جنرل ضیاء جو ہیں وہ اپنے ساتھ اس وقت میرا خیال ہے جو آپ کے ٹاپ ملٹری کمانڈرز تھے ان کو لے کے بہاولپور گئے تھے اور ایک ہی جہاز میں تھے. اس وقت کے DGISI بھی تھے, آرمی چیف بھی تھے اور بھی سینئر کچھ ان کے ساتھ وہ لوگ موجود تھے. سو یہ آپ کی جو بلو بک ہوتی ہے میرا خیال ہے اس کے ذریعے یہ آپ کا کوڈ ہوتا ہے کہ ایک جگہ پہ صدر اور وزیر اعظم ایون ایک جگہ پہ آپ اکٹھے نہیں ہوں گے. خدا نہ خاصا کچھ ہو جائے تو کوئی نہ کوئی آپ کو پیچھے ریاست کو آپ کو سنبھالنے والا مطلب ہونا چاہیے. آپ وہ کہتے ہیں یہ وہاں پہ بریچ ہوا وٹ ایور جو بھی اس کی ریزننگ تھی. ایک دوسرے وہ کہتے ہیں مذاکرات, تو جس پہ ایرانینز بھی وہ ہیں دے آر شاکڈ اینڈ جینوئنلی مطلب اینگری کہ ان کے تو عمان میں بہت سارا بریک تھرو جو ہے وہ ہو چکا تھا. اب جو خبریں آ رہی ہیں جو وہاں انٹرنیشنل میڈیا سے اسپیشلی اس سے امریکہ سے نکل رہی ہیں کہ انہوں نے اسرائیل نے جو ہے انہوں نے فورس کیا ہے امریکنز کو, بلکہ وہ تو ٹرمپ پہ بھی بہت سارے الزامات لگ رہے ہیں کہ آپ جو ہے اس وقت یہ امریکہ کی وار نہیں لڑ رہے, آپ اسرائیل کی وار لڑ رہے ہیں. آپ نے ایک جنگ میں جا کے ان کو گھسیڑ دیا ہے اور ابھی آپ نے دیکھا ہوگا 4 ان کے یا 3 جہاز جو ہیں وہ بھی سامنے آ رہے ہیں. وہ مطلب بشک کہتے رہے فرینڈلی فائر کی وجہ سے ہوا وٹ ایور جو کویت میں ہوا ہے, لیکن جنگ میں کام تو آئے ہیں. بعض لوگ کہہ رہے ہیں چائنا جو ہے تو وہ بھی شاید کوئی اپنے کوئی ریڈار یا کوئی ٹیکنالوجی کی, مطلب اب اس وقت جنگ کے دوران مطلب 1000 قسم کی خبریں آتی ہیں. بالکل. سو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اس وقت جو امریکنز ہیں وہ یہ بتاتے ہیں کہ ان کو اطلاع ملی تھی کہ اس وقت یہ جو ہے یہاں پہ 40 کے قریب ٹاپ کمانڈر جو ہیں ایک جگہ پہ یا سویلین ملٹری جو بھی ہے لیڈرشپ اکٹھے ہو رہے, تو ہمیں یہ موقع ضائع نہیں کرنا چاہیے. اور یہی وجہ تھی کہ دن کے وقت انہوں نے اٹیک کیا. یوزلی طور پر یہ اسرائیل جو ہے وہ رات کو اٹیک کرتا رہا ہے, تو اس لیے انہوں نے ود ان سیکنڈز انہوں نے کام کیا اور ان کا خیال تھا کہ ہم ان کی قیادت کو وہ ایلیمینیٹ کر دیں گے تو کمانڈ مطلب اس کی کمانڈ وہ ڈسٹرب ہو جائے گی. یونٹی آف کمانڈ ہم جس کی بات کر رہے ہیں, تو لہٰذا آپ کو ود ان ڈیز جو ہے شکست دینا آسان ہو جائے گا. وہ ہوا نہیں ہے, اٹ ڈڈنٹ ہیپن. اور ایرانینز نے ریٹیلیٹ کیا ہے, انہوں نے خطے میں بھی کیا ہے, انہوں نے اسرائیل کو بھی کیا. اسرائیل میں خاصی کیجوالٹیز ہوئی ہیں, لیکن سب سے بڑی جو میں سمجھتا ہوں یہ بڑے دکھ اور صدمے کی بات ہے, ویسے تو کسی بھی انسان ایک کی جان ہو جو وہاں پہ اس میں ایران میں ایک ان کو بچیوں کے اسکول پہ جو جا کے ان کو ہٹ کیا ہے جس میں کوئی 150 کے قریب
मासूम बच्चे जो हैं वो वहाँ पे शहीद हुए. सो दैट्स अ वेरी टेरिबल कॉस्ट ऑफ वार जो हम जिसको फेस कर रहे हैं. बिल्कुल, नो डाउट. और अब जो है वो जैसे कि हम डिस्कस कर रहे थे कि बाकी रीजनल कंट्रीज भी जो है वो इसमें ना चाहते हुए भी जो है वो इसमें इन्वॉल्व नजर आती हैं. बहरीन हो गया, कुवैत, सऊदी, और ना सिर्फ यूएस बेसिस को बल्कि ईरान जो है वो टारगेट कर रहा है एनर्जी इंफ्रास्ट्रक्चर्स जो हैं अक्रॉस द रीजन उनको भी, और जिसकी वजह से हम देखेंगे कि इकोनॉमिक एक इम्पैक्ट जो है वो जरूर नजर आएगा. पाकिस्तान इस वक्त पाकिस्तान की क्या पोजीशन है, पाकिस्तान के लिए इसमें क्या इम्प्लीकेशंस जो है वो हो सकती हैं, चाहे इकोनॉमिकली हो चाहे सिक्योरिटी वाइज हो, इस पर भी जो है वो हम डिस्कस करेंगे. ब्रेक शामिल कर लेते हैं नाज़रीन, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होंगे. वेलकम बैक नाजरीन. ईरान पे जो अटैक्स हुए ओवर द वीकेंड और जिस तरह से सिचुएशन डेवलप हो रही है उसके इकोनॉमिक इम्प्लीकेशंस जो हैं वो भी देखी जा रही हैं. और पाकिस्तान जैसे मुल्क में जो इतना ज़्यादा ऑयल डिपेंडेंट है, ऑयल इंपोर्ट पे जो है वो डिपेंडेंसी है जिसकी इकॉनमी की, उस पर क्या इम्पैक्ट होगा इकोनॉमिकली भी, और क्योंकि हम बॉर्डर ऑब्वियसली शेयर करते हैं ईरान से तो सिक्योरिटी वाइज भी जो है वो हम थोड़ा सा एनालाइज करेंगे कि पाकिस्तान के लिए कितनी मुश्किलात हो सकती हैं. ऑलरेडी हमने देखा है दुनिया भर में जो है वो मार्केट्स में आज बहुत ज्यादा मंदी देखी गई, बहुत सेलिंग जो है वो मैसिव सेलिंग नजर आई, और इसी तरह पाकिस्तान की स्टॉक मार्केट में भी खुलते ही 15,000 पॉइंट्स की जो है वो कमी देखी गई. बीच में थोड़ी रिकवरी हुई लेकिन फिर हमने देखा कि वापस जो है वो 15,000 पॉइंट्स की कमी के साथ ही मार्केट जो है वो बंद हुई. क्लासा साहब, इकोनॉमिक इम्पैक्ट जो है उससे भी हमें डरना चाहिए, सिक्योरिटी वाइज भी. पाकिस्तान वैसे ही इकोनॉमिकली एक वीक जो है वो कंट्री है, हमारे तो फाइनेंसेस जो है वो संभल ही नहीं रहे होते, और फिर इतनी इंपोर्ट डिपेंडेंट, ऑयल इंपोर्ट डिपेंडेंट हमारी कंट्री है. क्या इम्प्लीकेशंस हमें इस पे आते हैं? बड़ा अहम सवाल आपने उठाया. इससे पहले जरा थोड़ा सा जो आपने प्रोग्राम में ब्रेक लेने से पहले बात की थी कि पाकिस्तान कहाँ खड़ा हुआ. मैं समझता हूँ इस वक्त दुनिया में जो चंद मुमालिक एक मुश्किल सूरत हाल का सामना कर रहे हैं, पाकिस्तान इज वन ऑफ देम वेरी टॉप. उसकी रीजन है कि हालांकि इंडिया पे भी इस वक्त इम्पैक्ट आ रहा है, जो मैं वो चीज़ों को देख रहा था कि स्पेशली जो कतर वगैरह की उसकी तरफ से या ईरान पे जो अटैक वगैरह हुए, उस पर आते हैं बाद में. पहले पाकिस्तान को देख लेते हैं कि पाकिस्तान किस सिचुएशन में खड़ा है. एक तो ये है कि दोनों फ्रेंडली कंट्रीज हैं. पाकिस्तान के लिए अब इस वक्त एक टाइट, वो कहते हैं ना, टाइट रोप वॉकिंग, कि आप तने हुए रस्से पे पाकिस्तान अगर कुछ चल रहा है ना, रोज हम सांस लेते भी होंगे, बैठते भी होंगे, और वो करते होंगे खुदा ना खास्ता किसी लम्हे ये जंग जो है हमारे घर तक ना आ जाए और हमें इसमें ड्रैग ना कर लिया जाए या हम ना ड्रैग हो जाए. अब पाकिस्तान की जरा मतलब बहुत सारे लोग खुश नहीं है शायद पाकिस्तान की पोजीशन से, कि शायद पाकिस्तान ने खुलकर उस तरीके का वो नहीं किया, मतलब स्टेटमेंट नहीं दिया. मैं देख रहा था, सुन रहा था कुछ लोगों को, मीडिया वालों को, कुछ पॉलिटिशियन को भी सुन रहा था, क्योंकि बड़ा आसान होता है जब हम अपोजिशन में बैठे हों कि पॉपुलर स्टांस लेना बड़ा ईजी होता है कि आप ले लें कि हुकूमत को ये भी करना चाहिए, वो भी करना. अभी मैं कोई एक दो शोज में भी था, मैंने किसी से पूछा, मेरे साथ कोई एक दो पॉलिटिशियन थे जो वो बड़ी वो बात कर रहे, तो मैंने उनसे पूछ लिया, मैंने कहा जनाब आप होते, आप क्या करते? मैं कि पाकिस्तान इस वक्त क्या कर सकता था? मैक्सिमम एक स्टेटमेंट, वो कहते बहुत सख्त स्टेटमेंट देता अमेरिका के खिलाफ. मैं कि दे भी देता, देन व्हाट? पाकिस्तान फिजिकली तो इस वक्त एंटर नहीं हो सकता बाहर में, हमारी औकात भी नहीं है, जरा ये भी हमें ज्यादा फूक भी ना भरें और ना वो करें. मैक्सिमम हम इस वक्त एक बैलेंस हमने कायम रखना है कि ईरानियन हमारे भाई हैं, हमारे दोस्त हैं, और एक बहुत बड़ी तादाद है, मतलब यहाँ पे कि जो एक उनके ईरानियन स्कूल ऑफ थॉट की वो करते, रिस्पेक्ट करते हैं, हम भी करते हैं उनके साथ, अपने आप को अलाइन करते हैं, मतलब यहाँ पे. सो आपने वो अपनी सेंसिटिविटीज देखनी है कि आपकी आबादी का पाकिस्तान का बहुत बड़ा हिस्सा जो है वो गम गुस्से का शिकार है उन खamenei साहब की शहादत के बाद. आपने उनको भी सामने रखना है. आपने इसके बाद दुनिया के जो खिते में जो चेंजेस हो रही हैं, जो आपके और मुल्कों से तल्लुकात हैं, वो भी ध्यान में रखना है. ईरान आपका एक हमसाया, एक मुसलमान मुल्क है, बॉर्डरिंग भी है, आपने वो चीजें भी देखनी है. इससे बढ़कर जो पाकिस्तान के लिए मसाइल पैदा हुए वो 2-3 वजह से हुए. वो हुए गल्फ के GCC 7 कंट्रीज की वजह से, जब ईरान ने उन पे ये अटैक करना शुरू किया है. अभी हमारा कुछ दिन पहले हमारा सऊदी अरब से दिफा का मुआहदा हुआ था. अच्छा, फिर उस खिते में इस वक्त आप देखेंगे लाखों के करीब पाकिस्तानी जो है वर्क आपकी लेबर जो है काम करते हैं. सबसे बड़ा जो हिस्सा आपका ये रेमिटेंसेस का आता है वो GCC कंट्री से आता है, जिससे आपको पूरा मुल्क चल रहा है. आपके सऊदी अरब के साथ बड़े हमारे ये गहरे तल्लुकात हैं, UAE के साथ हैं, कतर के साथ हैं, बहरीन के साथ हैं, कुवैत के साथ. चलें उस तरह नहीं होंगे लेकिन है सही. अब पाकिस्तान के लिए सबसे बड़ा मसला पैदा हो चुका है कि ईरान इज अंडर अटैक. हमला तो ईरान पे हुआ है, एग्रीड तो ईरान है, ज्यादा ईरान के साथ हुई है, इसराइल ने या अमेरिका ने की हुई है. आप इस वक्त क्या पोजीशन लेंगे? आप इससे ज्यादा, मैं समझता हूं, माई व्यू, इससे ज्यादा पोजीशन आप ले ही नहीं सकते थे जितनी आपने ली हुई है इस वक्त. जो आपने, लोग कहते हैं बड़े आपने थोड़ा सा मतलब इतने बड़े कोई जोश के साथ कंडमनेशन नहीं की थी, आपने जोश के साथ नाम नहीं लिए. भाई इस वक्त ये सऊदीज जो हैं, आपने देखा होगा, मतलब दे आर फीलिंग हार्ट. पहले तो ये था ना कि शायद उनके मतलब जहां पे अमेरिकन एयर बेसेस है वहां पे अटैक होंगे. अब अटैक जो है सिविलियन टारगेट्स पे ही हुए हैं, जैसे मैंने ऑयल रिफाइनरी की बात की सऊदी अरब में हुई है. अच्छा, इवन सऊदीज ने रिएक्ट किया है, UAE ने रिएक्ट किया है.
اس وقت آپ کے لیے سب سے مشکل سچویشن ہے کہ آپ کا 3-4 کروڑ یہاں پہ ہماری اپنی ایک بہت بڑی پاپولیشن ہے جو ایرانین کے ساتھ ایک سمپتھی رکھتے ہیں، ہم سارے رکھتے ہیں، لیکن وہ ان کے اسکول آف تھاٹ کی وجہ سے زیادہ قریب ہیں۔ آپ نے لوکل سینٹیمنٹس بھی دیکھنے ہیں، آپ نے انٹرنیشنل ریلیشن شپ بھی دیکھنے ہیں، آپ نے مطلب گلف میں، مڈل ایسٹ میں اپنے تعلقات، اپنے لانگ ٹرم انٹرسٹ بھی دیکھنے ہیں، امریکہ کو بھی دیکھنا ہے۔ بہت سے لوگ کہیں کہ ہم اس میں امریکہ کو درمیان میں نہیں لا رہے، وہ لائک اٹ اور ناٹ۔ اس وقت آپ دیکھیں امریکہ جنگ لڑ رہے، مطلب رشیا بھی چپ ہے، چائنا بھی چپ ہے، یورپ بھی چپ ہے۔ مطلب ہمیں جو یہ کہا جاتا ہے کہ شاید پاکستان اتنا ایکٹیولی نہیں ہو سکا، پاکستان اس وقت جو ہے اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ وہ کھڑے ہو کے میکسیمم اتنا ہی کر سکتا تھا جتنا اس نے کیا۔ اور یہ دیکھیں پاکستان ہمارا دوست ہے، ملک ہے، ہم ان کو ڈالر بھی دیتے ہیں، ڈیزل بھی دیتے ہیں، تیل بھی دیتے ہیں، اور مشکل وقت میں کام آتے ہیں۔ ہمارے پہ اٹیک ہوا ہے تو یہ چپ کر کے نیوٹرل ہیں۔ بعض وقت دوستوں کی خاموشی بھی تو آپ کو وہ کرتے، تنگ کرتی ہے۔ آپ وہ کہتے ہیں کہ مجھے اتنا، ایک ہے نا بڑا ایک مشہور ایک جملہ ہے کہ اتنی مجھے تکلیف یہ دشمن کے حملوں سے نہیں ہوئی جتنی تکلیف مجھے دوستوں کی خاموشی سے ہوئی ہے۔ once I was under attack۔ سو ایران ہو یا سعودی عرب یا قطر یا UAE وغیرہ، وہ بھی تو سوچ رہے ہوں گے پاکستان نے اس وقت ایرانی حملوں کو ہمارے اوپر کیوں نہیں وہ کی، مذمت نہیں کی۔ سو پاکستان ایک بڑی مشکل میں ہے۔ اسرائیل کی مذمت کرنا پاکستان کے لیے آسان ہے، بیکاز ہماری اسٹیٹ پالیسی ہے کہ اس نے اگریشن کیا ہے، انوسینٹ لوگ جو ہیں غزہ ہوں، دیگر ہوں، مطلب ایران ہوں، لبنان وغیرہ دیگر جو خطے ہیں جو ظلم و تشدد وہاں پہ ہوا ہے، ہماری تو اسٹیٹ پالیسی اس کے خلاف رہی ہے، ہم نے تسلیم ہی نہیں کیا۔ امریکہ کو پھر کنڈمنیشن کرتے ہوئے آپ کو بہت دفعہ سوچنا پڑتا ہے لائک اٹ اور ناٹ۔ یہ حالانکہ میں وہ باتیں کر رہا ہوں جو ان پاپولر ہیں، لوگ سننا چاہیں گے کہ نہیں آپ کریں، ریئلسٹک ہیں، آپ کے ریالٹیز ہیں۔ آپ نے اپنے ملک کو بھی بچانا ہے، آپ نے اپنے ملک کے 3-4 کروڑ کی جو آبادی ہے، ہماری جو سینٹیمنٹس ہیں، ان کو بھی خیال رکھنا ہے۔ آپ نے ایرانینز بھی انڈر اٹیک ہیں بیچارے، ان پہ بھی مطلب حملے ہو رہے ہیں، وہ بھی کسی پہ وہ اس کو ریٹیلیٹ کر رہے ہیں، وہاں بھی آپ کے دوست ممالک ہیں۔ سو پاکستان تو اس وقت ایک عجیب و غریب سچویشن، خود کو بھی بچانا ہے کہ کسی طرح ڈریگ نہ ہو جائیں، یہ آپ نے خیال رکھنا ہے۔ یہ سب سے بڑی بات۔ اس لمحے تو میں ایک اور کہہ رہا ہوں کہ اس لمحے ایون وزیر اعظم بھی کوئی جو بیٹھے ہوئے ہیں موجودہ شہباز شریف صاحب جو ملٹری کمانڈرز ہیں، وہ بھی سوچ رہے ہوں گے کہ ہم کس وقت پہ، ہم اس وقت وزیر اعظم ہیں یا کس وقت ہم فیلڈ مارشل ہیں یا کس وقت مطلب کس مشکل وقت میں ہم نہ بیٹھے ہوتے۔ یہ ٹف ٹائمز ہیں، یہ آسان ٹائم نہیں ہے۔ اور آپ کو یاد ہوگا جب لاسٹ ٹائم یہ ہوا تھا تو آرمی چیف ہیپن ٹو بی دیئر ان امریکہ، اور جب ایران پہ اٹیک ہوا تو اس کے بعد جو ہے وہ بہت کافی لمبی بات چیت جو ہے وہ ٹرمپ سے ہوئی۔ پھر ٹرمپ نے آ کے کہا کہ جتنا پاکستان سمجھتا ہے ایران کو، اور پھر ہم نے دیکھا معاملہ کافی حد تک ڈی ایسکیلیٹ جو ہے وہ بھی ہو گیا۔ تو وہ بھی ایک ڈیفیکلٹ سچویشن تھی جب ہم یہی بات کر رہے تھے کہ ایسے ٹائم پہ جب وہ وہاں پر ہیں اور یہاں پر اٹیک ہو رہا ہے ایران پہ۔ وہی ہے، کوئی بھی وزیر اعظم ہو، میں سمجھتا ہوں موجودہ شہباز شریف صاحب ہوں یا فیلڈ مارشل ہوں، اس وقت یہ بھی سوچ رہے ہوں گے کہ کس ٹائم پہ ہم فیلڈ مارشل ہیں اور کس ٹائم پہ ہم وزیر اعظم ہیں۔ دیز آر ناٹ ایزی ٹائمز، دیز آر ڈینجرس ٹائمز، میڈننگ ٹائمز پوری دنیا کے لیے۔ مطلب پورے آپ کی وار جو ہے وہ بڑھتی جا رہی ہے، لبنان تک پھیل گئی ہے، آپ کی پورا مڈل ایسٹ میں پھیل چکی ہے۔ ہم نے اپنے آپ کو اس وقت اپنے جنگ سے بھی بچانا ہے، اپنے لوکل لوگوں کو سینٹیمنٹس کی بھی کیئر کرنی ہے۔ ہم نے ایرانی لوگوں پہ یہ میسج نہیں جانے دینا، ہم نے سعودیز ہیں، باقی خطے کے لوگ ہیں جن پہ ہمارے اوپر احسانات بھی ہیں۔ سو یہ کوئی آسان چیز، آپ ایک لمحے کے لیے خود کو رکھیں۔ میں کسی اسی ٹی وی شو میں نے پوچھ لیا ان سے، وہ کہہ رہے میں کہ آپ ہوتے اس وقت پرائم منسٹر اس ملک کو کیا کرتے؟ میں نے کہا کہتے میں زیادہ مذمت کرتا۔ میں کہ بات صرف یہاں تک آ گئی ہے نا کہ لفظوں پہ کہ مذمت آپ کتنی کر سکتے ہیں، ایک لائن میں کرنی ہے یا 3 لائن میں کرنی ہے، یا کوئی لفظ سخت استعمال کرنا ہے یا کنڈمنیشن کرنی ہے یا ریگریٹ کرنا ہے یا سارو کرنا ہے یا سمپتھائز کرنا ہے۔ لفظوں کا انتخاب ہے نا، کوئی آپ نے خدا نہ خاصا جہاز تو نہیں بھیج دینا، کوئی میزائل تو نہیں بھیج دینا، کوئی اپنی فوج تو نہیں بھیج دینی۔ تو دیز آر ویری ٹف ٹائم فار دا ہول ورلڈ، پورے ریجن کے لیے، دنیا کے لیے، پاکستان کے لیے سب سے مشکل وقت ہے۔ ابھی آپ کی سپلائیز بند ہونے والے قطر پہ، جو یہ قطر نے کہا ہے کہ وہ LNG پروڈکشن کو جو ہے وہ ہالٹ کر رہا ہے۔ تو ہم یہ قطر سے گیس ہم لیتے ہیں جس پہ بجلی گھر چل رہے ہیں آپ کے۔ سو یہ کرائسس اگر پرولانگ کرتا ہے، آپ کے تیل کی قیمتیں بڑھ گئی ہیں، یورپ میں تیل کی قیمتیں بڑھی ہیں، پوری دنیا میں جو آپ کی بیرل پرائسز جو ہیں ڈالر کے وہ بڑھی ہیں۔ سو ہیوج کرائسس از کمنگ، مطلب ہیڈنگ ٹوورڈ ناٹ اونلی اس، پوری دنیا کے لیے۔ اس وقت جذباتیت سے ہٹ کے ہمیں تھوڑا سا حوصلے کے ساتھ فیصلے کرنے ہیں، کرنا ہے، اور ہمیں تھوڑا سا امن کے ساتھ رہنا ہے، سکون کے ساتھ رہنا ہے۔ لوکلی طور پر ڈسٹربنسز کر کے، ہنگامے کر کے، تشدد کر کے اس سے اپنے ملک کو اپنے انریسٹ نہیں کرنا۔
ऑलरेडी पूरा खित्ता जो है ना वो हो चुका है, डिस्टेबलाइज हो चुका है उनके अमेरिकन और उनके इसराइल के एग्रेशन की वजह से। So we have to be a bit sensible, थोड़ा सा वो कहते हैं ना घोड़े छांव पे बांधे, थोड़ी सी जरा जज्बातियत को हम जरा कंट्रोल में रखें, प्रैक्टिकली जो है वो सोचे, और वो भी ऐसे टाइम पे जब ट्रंप ने कह दिया है कि शायद ये जंग जो है 2 हफ्ते या कई हफ्ते जो है वो जारी रह सकती है, और ईरान ने भी कहा है कि हम किसी किस्म की बातचीत जो है वो नहीं करेंगे। एक ब्रेक शामिल कर लेते हैं नाज़रीन, ब्रेक के बाद डिस्कस करेंगे। पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास हुआ, जरदारी साहब ने जो है वो खिताब किया, क्या मामलात हुए, आयतुल्लाह खामनाई के लिए फातह भी हुई, ईरान के हवाले से भी बात हुई, और क्या क्या चीज़ें जो है वो वहाँ पे डिस्कस हुई, इस पर जो है वो बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद होंगे स्टूडियोज में सीनियर सहाफ़ी फारूक अक़दस, और इन्हीं से जो है वो हम तफसीलात जानेंगे। सी यू आफ्टर शॉर्ट ब्रेक। वेलकम बैक नाजरीन, आज पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास था, सदर ज़रदारी साहब ने जो है वो खिताब भी किया, और वहाँ पर आयतुल्लाह खामनाई के हवाले से जो है वो फातिहा भी पढ़ी गई, और क्या क्या मामला जो है वो आज वहाँ पर रेज़ हुए, क्या डिस्कशंस हुई, इस पर बात कर लेते हैं। और हमारे साथ मौजूद हैं स्टूडियोज़ में सीनियर तज्ज़ियाकार फारूक अक़दस साहब, इन्हीं से जो है वो जान लेते हैं क्योंकि ये वहाँ पर मौजूद थे। अस्सलाम वालेकुम फारूक साहब, बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। आप मौजूद थे पार्लियामेंट में, क्या हुआ, मुश्तरका इजलास था और सदर ज़रदारी जो है वो वहाँ पर जो है वो खिताब कर रहे थे, कुछ हंगामे भी जो है वो वहाँ पर हुए, ऐसा तो होता नहीं है वैसे कि उसके बगैर जो है वो कोई इजलास कंप्लीट हो जाए, और क्या क्या मामला थे प्लीज़ बताइए। जी हाँ, इजलास हुआ, हंगामे भी हुआ, शोर शराबा भी हुआ, और एक बहुत बड़ा सरप्राइज जो है वो आसिफ जरदारी साहब ने वहाँ पर दिया, अच्छा, जिसका जिक्र हम बाद में करते हैं ज़रूर। हाँ, ये मेरे ख्याल में मौजूदा टेन्योर में दूसरी मरतबा, और वो अपने सदर के साथ से 9वीं मरतबा उन्होंने इजलास से खिताब किया। अच्छा। अगर हम थोड़ा सा कंपैरिजन करें पिछले इजलास का, तो उसके अंदर बहुत हंगामा राई थी, बहुत शोर शराबा था, बहुत ज़्यादा था, लेकिन उसके मुकाबले में इस मरतबा हालात बहुत पुरसकून थे। अच्छा। मेरा ख्याल ये है कि जो हमारी सरकारी टीवी है, दूसरे टीवी को तो वहाँ पे इजाज़त ही नहीं होती, सरकारी टीवी के बरहुले मिनट होता है, सारा कुछ जो कुछ वो दिखाना चाहते हैं वो दिखाते हैं, जो नहीं तो नहीं। तो इस मरतबा उन्होंने पीटीवी वालों ने, सरकारी टीवी ने खासी बेइतनाई बरती, ऐसा महसूस होता था उनके पास शायद कोई वाज़ेह पॉलिसी नहीं है प्रोड्यूसर के पास, ये वो तज़ब्ज़ुब का शिकार थे कि किसको दिखाएं किसको ना दिखाएं। अच्छा। तो जिस तरह वो स्पीकर बॉक्स होता है, उसमें चारों गवर्नर होते हैं, फिर मतलब वज़ीर आला पंजाब भी थी, लास्ट टाइम तो बहुत ज़्यादा उनकी तरफ पजीराई हो रही थी सब लोगों की, लोग उनसे जा के मिले थे, लेकिन इस मरतबा कोई ऐसी बात नहीं थी। अजीब, खामोश, और तकरीबन अगर भी मैं कहूँ तो गलत नहीं होगा कि सहमा हुआ सा और अफसरदा सा माहौल था, वो जज्बा नहीं था। आसिफ जरदारी साहब को तकरीर शुरू करते ही सबसे पहले अपनी बेगम मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का जो नारा था ऐवान के अंदर, गो बाबा गो, वो अब जब से चलता आ रहा है, जब भी कोई सदर खिताब करता है तो नारा ज़रूर लगता है। तो इस मरतबा भी गो जरदारी गो का ज़बरदस्त नारा लगा। तो पीटीआई के लोगों ने नारे मारे, जी पीटीआई, जी हाँ, वो अपोजिशन के जो लोग बैठे हुए थे, लेकिन ये है कि जो अब नए अपोजिशन लीडर हैं महमूद खान अचकज़ई, उन्होंने थोड़ा सा बिहेव किया, अपनी जिम्मेदारी को महसूस किया। बाकी तमाम लोग जो हैं उठ के और वो बिल्कुल सामने चले गए थे, स्पीकर के बिल्कुल सामने खड़े हुए थे, मतलब इस तरह वो थोड़े से अग्रेसिव हुए थे कि उनको एडीसी फौरी तौर पर आया और उनके साथ आके खड़ा हो गया वो फौरी तौर पर। तो लेकिन ये कि अचकज़ई साहब ने बिहेव किया और वो वहीं पर खड़े रहे, और उन्होंने इस शोर शराबे में हिस्सा नहीं लिया। आप तकरीबन, अगर मैं गलत नहीं समझ रहा, 1988 से पहले या उसके बाद जितनी भी पार्लियामेंट गुजरी है यहाँ पे, आप बड़े बहुत सीनियर उन लोगों में से, जर्नलिस्टों में से हैं जिन्होंने हर पार्लियामेंट को ये कवर भी किया है। और मेरा ख्याल पहली दफ़ा जब ये बेनज़ीर भुट्टो साहब ने 91 में या 90 में उन्होंने ये सदर इसाक खान के खिलाफ नारेबाजी शुरू की, फिर फ़रूक खान लगारी साहब उनके खिलाफ शुरू हुई, गुलाम इसाक खान के खिलाफ शुरू हुई। तो ये तो एक रिवायत के तौर पर आपको कोई ब्रेक नहीं नजर आई कि वही जो मतलब अभी तक वही काम चल रहा है, हमारी किसी 40-45 साल बाद हमारी किसी नापसंदीदा रवायत के अंदर कोई तब्दीली नहीं आई। अच्छा, वो मजीद ख़राब होती गई हैं, उसमें मतलब कोई तब्दीली, कोई खुशगवार जो है तब्दीली नहीं आई। वही काम अभी तक चल रहा है कि अपोजिशन ने सिर्फ एहतजाज करके ही, रिएक्ट करके ही, अपना एंगर शो करके ही अपना होने का सबूत देना है। तो जरदारी साहब इससे कोई रैटल्ड हुए, कोई थोड़ा डिस्टर्ब हुए, या उन्हें पता था, तैयार था कि ऐसे? हाँ, ये बहुत अच्छी बात की आपने कि इस मर्तबा काफ़ी अरसे बाद लोगों ने भी देखा, आपने अगर देखा है तो महसूस किया, हमने तो महसूस किया वहाँ पर कि वो इंतहाई पुरएतमाद थे। अच्छा, वो बहुत फ्रेश थे, वो लोगों से मिल रहे थे। वो जब आए हैं तो पहले वो बिलावल भुट्टो के कमरे गए, उनसे मुलाकात की है, फिर स्पीकर बाकी लोगों से भी मुलाकातें की, पार्लिमानी पार्टी का इजलास भी किया उन्होंने, और फिर वहाँ पर आके वो खासे पुरएतमाद नजर आ रहे थे। नहीं, जब तकरीर कर रहे थे और नारे लगा रहे थे उस वक्त कैसे थे? हाँ,
جب تقریر کر رہے تھے جب اپوزیشن کی طرف سے زیادہ شور مچتا تھا تو وہ مسکرا کے ان کی طرف دیکھا کرتے. ایک دفعہ نہیں, یہ عمل کو 7-8 مرتبہ وہ دہرایا. تو ان کی مسکراہٹ تو مشہور زمانہ مسکراہٹ ہے. یہ بالکل مصنوعی مسکراہٹ نظر آ رہی تھی, رسمی سی. جب بھی وہاں سے شور مچتا تھا زیادہ وہ اسمائل پاس کیا کرتے تھے ان کی طرف. اچھا یہ تھی آپ. جی ہاں یہ کہتے ہیں. اچھا ایک خبر پہلے یہ بھی تھی کہ شاید یہ انہوں نے پہلے سوچا تھا کہ رمضان کے مہینے میں جوائنٹ سیشن سے خطاب جو ہے نہ رکھا جائے. یہ میری کوئی اس سے پہلے کسی کوئی سورس سے بات ہوئی تھی, تو پھر یہ اس کے بعد یہ فیصلہ ہوا کہ نہیں. آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ رمضان کے مہینے میں جوائنٹ سٹنگ سے صدر کا خطاب رکھنا, ہاؤ ڈو یو سی دیٹ؟ آپ پوری پارلیمنٹ کو کور کرتے ہیں. ایسا ہوتا یہی ہے کہ نہیں رکھتے, روایت نہیں اس طرح کی. لیکن 2 باتیں تھیں. آج پروگرام اجلاس کا وقت بھی تبدیل ہوا نا. پہلے صبح پھر وہ مطلب صبح 10:30 بجے تھا, اس کے بعد ہی چینج ہوا. لیکن یہ ہے کہ ملک کی اور بین الاقوامی صورتحال جو ہے اس بات کی متقاضی تھی کہ یہ اجلاس ہو, اور مطلب یہ جو پارلیمنٹ کے حوالے سے ایک پیغام جو ہے پوری دنیا کے اندر کچھ باتیں کی انہوں نے آصف زرداری صاحب نے. اور ایک بات جو میں کہہ رہا ہوں کہ سرپرائز کی ہے میرے پاس, وہ میں بتاؤں گا آپ کو. بتا دیں سر. ابھی بتا دیں. جی ابھی بتا دیں سر. دیکھیے یہ بہت لطیف پیرائے کے اندر ہے, اس کو میں کوئی سنجیدگی سے بات نہیں کر رہا. جتنے بھی ارکان تھے جن میں پرائم منسٹر بھی تھے, وزیر خارجہ بھی تھے, اور اسپیکر بھی تھے, اور چیئرمین سینٹ بھی تھے, سارے وزراء وغیرہ جو بڑی تیاری کے ساتھ آئے تھے, رنگ برنگی ٹائیاں اور بڑے مطلب سوٹ اور طرح طرح کے بڑا کلرفل سارے ہو گئے. لیکن آصف زرداری صاحب وہ سرمئی سوٹ اور سفید کلر کی شرٹ جو یہاں سے بند ہوتی ہے وہ پہن کے آئے تھے. اب پوچھے کیوں سر؟ یہ ایران کا ایک طرح سے سرکاری لباس ہے. اچھا تو سولیڈیرٹی دکھا رہے تھے. سولیڈیرٹی یس. مطلب وہاں پہ دیکھیں جب بھی کوئی سفارتی وفود یہاں پر آتے ہیں, یہاں پر سفیر صاحب آتے ہیں, حکومتی وفد ہوتے ہیں, تو ان کا لباس یہی ہوتا ہے کہ بلایا کس طرح کا سوٹ, اور یہ اس کے بعد بند گلے کی شرٹ جو ہوتی ہے وہ ہوتی ہے, وہ پہن کے آئے تھے. تو یہ ایک سمبولک تھا ایران کے ساتھ اظہار یکجہتی, ایک علامتی یکجہتی تھا. تو انہوں نے اپنی تقریر میں اس پہ روشنی ڈالی, انہوں نے ایران پہ اٹیک ہوا ہے اور ایران میں اتنی بڑی واضح لفظوں کے اندر نہیں, لیکن اشارے کنارے کے اندر انہوں نے تمام باتیں کی ہیں. مطلب یہ کہ اس رجیم کے حق میں جو بھی صورتحال ہے وہ اس کے ساری باتیں کی ہیں. لیکن یہ اتنے واضح الفاظ کے اندر نہیں, لیکن وہ ایک اچھا طریقہ ہوتا ہے, ایک سفارتی اور صدارتی جو آداب ہوتے ہیں کہنے کے, بہت بڑی بات. ہاں یہ چینج تھی کہ جو صدر کی مشترکہ جو اجلاس سے خطاب ہوتا ہے اس کے اندر وہ حکومت کی مجموعی پالیسیوں, معاشی, یہ وہ ان چیزوں کو انہوں نے تھوڑا سا نظر انداز کیا ہے. ہاں حالانکہ بہت بنیادی چیز تھی. بہت ان کی تقریر کا کیا فوکس تھا باقی, مطلب اگر ان چیزوں کو نظر انداز کیا, کیونکہ صدر کا ایڈریس جو ہے وہ 1 سال کی حکومتی پالیسیز کو وہ ایکسپلین کرتا ہے, یا اس پہ کوئی تھوڑی سی کریٹیک دیتا ہے, کوئی مشورے دیتا ہے, پوائنٹ آؤٹ کرتا ہے یا اپریشیٹ کرتا ہے. تو پھر آج کا فوکس کیا تھا؟ دیکھیے وہ ساری باتیں ہمیشہ ہوتی ہیں, لیکن اس وقت جو صورتحال متقاضی تھی وہ اسی بات کی تھی کہ ہم یہ جو انٹرنیشنل صورتحال میں اس میں پاکستان کا بہت ایکٹیو رول ہے. کہیں مطلب فیصلہ کن مطلب حوالے ہیں ہمارا. تو وہ صورتحال اس بات کی متقاضی تھی کہ انہی ایشوز کے اوپر بات کی جائے. اور یہ 30 منٹ کی تقریر جو ہے کم تھی, اس کا دورانیہ زیادہ ہونا چاہیے تھا. لیکن اسی لیے کہ وہ سارا سمو کے اور اس کو مطلب اسی اتنا ہی رکھا انہوں نے. بٹ اگر مشترکہ اجلاس ہوا اور تمام جو ہے وہ اسٹیک ہولڈرز وہاں پہ موجود تھے, تمام لوگ جو ہے وہ وہاں پہ موجود تھے, تو کیا انٹرنل جو ہماری سیکیورٹی حالات ہیں اس حوالے سے بھی بات ہوئی؟ کیونکہ ایک بڑا اچھا موقع ہے کہ تمام اگر کسی کے کوئی ڈیوائیڈڈ اوپینینز ہیں اس کو جو ہے وہ کیٹر کیا جائے اور اس پر جو ہے وہ بات کی جائے, خاص طور پر ہماری وار وہ ہوئی ہیں وہ, لیکن وہ چند لفظوں کے اندر, چند سطروں کے اندر, چند جملوں کے اندر, لیکن اس کے اوپر فوکس نہیں کیا گیا, کنسنٹریٹ نہیں کیا سارا کے اوپر اس کو ڈسکس کیا جائے, اس طرح نہیں کیا. اچھا یوزلی طور پر, روایتی طور پر آپ کیونکہ بہت باخبر صحافی ہیں, اتنا عرصہ ہو گیا آپ کو, ہم تو اس وقت کالج میں پڑھتے ہوں گے جب آپ ایکٹیولی پارلیمنٹ. تسلیم کر لیتا ہوں میری عمر زیادہ آپ کی ویسے بتا, میں لیٹ آیا ہوں, سب مطلب ہے میں جرنلزم میں لیٹ آیا ہوں, عمر کا اسے کوئی تعلق نہیں ہے سر, میں ویسے پوچھ رہا تھا. جی یوزلی طور پر ہوتا ہے کہ حکومت جو ہے وہ تقریر لکھ کے صدر کو بھیجتی ہوتی ہے. جی
آپ کی کیا خبر ہے یہ جو تقریر صدر صاحب نے پڑھی ہے وہاں پہ یا کی ہے یہ حکومت کی طرف سے لکھ کے بھیجی گئی تھی یا صدر صاحب کے اپنے سپیچ رائٹر جو ہیں وہاں سولنگی صاحب مرتضیٰ سولنگی صاحب انہوں نے بیٹھ کے لکھی ہے یا دونوں سائڈز نے وزیر اعظم آفس اور یہ صدر صاحب نے دونوں کی ٹیموں نے بیٹھ کے لکھی ہوئی ہے؟ آپ کی کیا خبر ہے کیا ریڈنگ ہے سر کہ یہ تقریر جو ہے یہ صدر کی اپنی تھی یا حکومت کی طرف سے بھیجی گئی تھی؟ تقریر تو دیکھیے کسی ایک فرد کی اور ایک ادارے کی نہیں ہوتی، چاہے وہ وزارت خارجہ کی ہو، وزیر خارجہ کی ہو، یا صدر کی ہو یا وزیر اعظم کی ہو، اس کے اندر کئی عوامل اور کئی محرکات، کئی صورتحال کے تقاضے ہوتے ہیں جن سے ان کی پہلے اوپینین لی جاتی ہے کہ جناب اس کے بارے میں کیا کہنا ہے، اس بارے میں کیا کہنا ہے، ان کی آؤٹ پٹ یہ کر کے، اور تقریر البتہ مختصر ہوئی ہے اور یہ کہا گیا کہ جناب آپ فوکس جو ہے نا انہی چیزوں کے اوپر رکھیں ایک ایک سطر کے اندر، جملے کے اندر، تاکہ اس کا احاطہ بھی ہو جائے، احاطہ ذکر بھی ہو جائے اور طوالت بھی اختیار نہ کرے۔ صحیح، بہت بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ فاروق صاحب، آپ تشریف لائے اور ڈیٹیل میں آپ نے جو ہے وہ ہمیں بتایا کہ قومی اسمبلی کا مشترکہ اجلاس تھا اور وہاں جو ہے کیا کیا معاملات ڈسکس ہوئے، صدر زرداری نے جو ہے وہ خطاب کیا اور کن کن چیزوں پہ فوکس کیا، اس حوالے سے ہم بات کر رہے تھے۔ ناظرین آج کے لیے اتنا ہی، آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔